बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं कैसर अहमद राजा। उम्मीद है आपकी तबीयत बिल्कुल ठीक होगी। आजकल पाकिस्तानी इंटरनेट पे जिस चीज़ का बहुत ज़्यादा ज़िक्र हो रहा है वो है इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह अलैह। उनका क्या किरदार था इस्लामी साइंस को ख़त्म करने में। ये सिलसिला स्टार्ट होता है, एक जर्नलिस्ट हैं उज़्मा रूमी साहिबा, उन्होंने एक वीडियो बनाया और उसके बाद जिसे कहते हैं कि ऑल हेल ब्रोक लूज़, उस पे कुछ तनकीद की गई, एकेडमिक तनकीद की गई रिसर्चर्स की तरफ से, थिंकर्स की तरफ से, और उसके बाद फिर उनके कैंप की तरफ से भी बहुत से लोग आना शुरू हो गए। मैंने भी उज़्मा साहिबा को उनकी बातें सुन के, जो कि बहुत सी उनमें गलतियां हैं उनके वीडियो में, मैंने उनको दावत दी। तो उन्होंने फरमाया कि वो मेरी पॉडकास्ट पे आने से बेहतर ये समझती हैं कि मैं एक वीडियो में बता दूं कि क्या किन चीज़ों पे एतराज़ है। बड़ी उन्होंने एक जायज़ बात कही। तो इस वीडियो में हम चार चीज़ों का जायज़ा लेंगे जो उन्होंने कही हैं अपने वीडियो में, कि वो क्या क्या उनमें प्रॉब्लम्स हैं। नंबर एक ये कि कोज़ैलिटी को उन्होंने बहुत ज़्यादा निशाना बनाया है कि इमाम गज़ाली का जो कोज़ैलिटी पे असल में व्यू है वो क्या है। दूसरी बात हम करेंगे कि क्या इमाम गज़ाली की तहाफ़ुतुल फ़लासफ़ा की वजह से या उनके नज़रियात की वजह से वाक़ई ही इस्लाम में साइंस और तफ़क्कुर का डिक्लाइन हुआ है। तीसरी चीज़ हम डिस्कस करेंगे वो स्पेसिफ़िक एग्ज़ाम्पल्स जो उज़्मा साहिबा ने दी अपनी वीडियो में, कि कैसे कैसे थिंकर्स और फ़िलासफ़र्स और साइंटिस्ट के साथ जुल्म हुआ। और चौथी चीज़ हम डिस्कस करेंगे कि बहरहाल डिक्लाइन तो आया, क्यों डिक्लाइन आया। ये वो चार चीज़ें हैं जो आज हमने डिस्कस करनी हैं। मैं इस वीडियो में जो ऑथेंटिसिटी है, क्रेडिबिलिटी है, उसको सामने रखते हुए उज़्मा साहिबा की मैं कुछ क्लिप्स मैं चलाऊँगा बीच में, ताकि फिर सियाक़ो सबाक़ रहे कि जो हम बात कह रहे हैं वो असल में है क्या। चलते हैं सबसे पहले कोज़ैलिटी की तरफ। मुअज़्ज़ात की साइंस के बारे में गजाली का मौक़िफ़ बहुत अनोखा था। गजाली का मानना था कि लकड़ी का सांप में तब्दील होना कोई गैर मामूली या हैरत अंगेज बात नहीं है, क्योंकि ये वाकया कोई सुपर नेचुरल इवेंट नहीं बल्कि दीगर मज़ाहिर फितरत की तरह ये भी एक नेचुरल फिनोमेना है। अपनी किताब तहफ़्फ़ुतुल फ़िलासफ़ा में गजाली बाकायदा एक साइंटिफिक मैकेनिज्म प्रपोज करते हैं जिसके जरिए लाठी और सांप को आपस में इंटर कन्वर्ट किया जा सकता है। और इसके लिए गजाली ने जो तरीक़ाकार इख्तियार किया वो ये था कि उन्होंने कॉज़ैलिटी के तसव्वुर को ही झुटला दिया और ये दावा किया कि कॉज और इफेक्ट के दरमियान सिरे से कोई रिलेशनशिप नहीं होता। बकौल गजाली, रुई इस वजह से जलती है कि खुदा बराह रास्त या फरिश्तों के जरिए मुदाखलत करके रुई को जलाता है। और सिर्फ रुई का जलना ही नहीं बल्कि इस कायनात का हर वाकया सिर्फ और सिर्फ खुदा की मर्जी के ताबे है। जैसा कि आपने देखा कि मुतअद्दिद बार उन्होंने अपने वीडियो में इमाम गज़ाली की जो कोज़ैलिटी या कोज़ेशन है उस पे एतराज़ात किए। वो एक छोटा सा मजमूआ आपने देख लिया। वल हकीकत ये है कि इमाम गज़ाली कभी भी कोज़ैलिटी के ख़िलाफ़ नहीं थे। कोज़ैलिटी क्या होती है? और बुनियादी तौर पे कि हर चीज़ की कोई ना कोई वजह होती है और हर चीज़ का कोई ना कोई नतीजा होता है। तो नतीजा किसी वजह से पैदा होता है। दैट एसेंशली इज़ व्हाट कोज़ेशन और कोज़ैलिटी इज़। लेकिन इमाम गज़ाली पे ये इल्ज़ाम कि वो कोज़ैलिटी को सिरे से मानते ही नहीं थे, ये एक गलत बात है। और इसका सबसे बड़ा हवाला आपको उज़्मा साहिबा के हवालों में से ही मिल जाएगा। मिसाल के तौर पे जहाँ पे वो रुई के जलने की बात कर रहे हैं तो वो एक सबब और वजह की बात कर रहे हैं जो इमाम गज़ाली ने बताई है। अगर सबब या वजह की बात की जा रही है तो ये बात तो क्लियर हो जाती है कि वो कोज़ैलिटी की ही बात कर रहे हैं। बट देन व्हाट एग्ज़ैक्टली इज़ द प्रॉब्लम? गज़ाली दरअसल कोज़ैलिटी को डिनाई नहीं कर रहे बल्कि ट्रू नेचर ऑफ कोज़ैलिटी की बात कर रहे हैं कि असल में जो कोज़ैलिटी है वो क्या चीज़ होती है। गज़ाली कोज़ैलिटी को डिनाई नहीं करते बल्कि उसको एक थियोलॉजिकल फ्रेमवर्क में प्रेजेंट करते हैं। और इस चीज़ को बेहतर समझा जा सकता है कंटिंजेंसी आर्गूमेंट के साथ। कंटिंजेंसी आर्गूमेंट क्या है? वेल, कंटिंजेंसी आर्गूमेंट ये पॉजिट करता है कि चीज़ें दो तरह की होती हैं, नेसेसरी और कंटिंजेंट। नेसेसरी वो चीज़ होती है जिसका ना होना गैर मुमकिन हो, कि उसने होना ही होना है। और कंटिंजेंट चीज़ जो होती है उसमें दो तरह की खूबियाँ होती हैं। एक ये कि वो अपने वजूद और अपने फंक्शन की खुद वजाहत नहीं दे सकती, और दूसरी ये कि वो किसी और चीज़ से कंटिंजेंट होती है, किसी और चीज़ पे डिपेंड करती है, उसका दारो मदार किसी और चीज़ पे होता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है रुई का और आग का, अगर इस पे कंटिंजेंसी आर्गूमेंट अप्लाई करते हैं तो नतीजा कुछ इस तरह का आता है कि आग खुद को अदम से वजूद में नहीं लेके आई है, यानी कि वो अपने वजूद की वजाहत नहीं दे सकती है। एट द सेम टाइम कि उसने चीज़ों को जलाना है, वो अपनी फितरत में गर्म होगी, उसमें हिद्दत होगी। आग ने ये खुद तय नहीं किया है। एट द सेम टाइम रुई भी एग्जिस्ट करती है, लेकिन रुई भी खुद को अदम से वजूद में नहीं लेके आई है। और रुई ने भी ये रूल तय नहीं किया है कि जब आग से उसका मुकाबला होगा तो वो जलेगी।
سوال یہ ہے کہ اگر آگ بھی ایگزسٹ کرتی ہے اور روئی بھی ایگزسٹ کرتی ہے اور آگ کی جو فیچرز ہیں ان کی وضاحت خود آگ نہیں دے سکتی اور آگ نے خود طے نہیں کیے ہیں، اور جو روئی کے کیریکٹرسٹکس ہیں وہ روئی اس کی وضاحت نہیں دے سکتی اور اس نے خود کو یہ خصوصیات دی بھی نہیں ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ دونوں چیزیں کنٹینجنٹ ہیں، وچ از ٹو سے کہ کوئی نہ کوئی ایسی نیسیسری ایگزسٹنس ہے جو اس کوزیشن کو وجود دیتی ہے کہ آگ روئی کو جلائے گی. دس از ناٹ ٹو سے کہ آگ سے روئی جلتی نہیں ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ فیصلہ آگ اور روئی کا آپس میں لوکل لیول پہ نہیں ہے، بلکہ اس کے پیچھے جو اصل کوز ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے. یہ بڑی سمجھ میں آنے والی بات ہے. میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی کنٹروورشل چیز ہے. کنٹروورشل اس وقت ہو جب آپ اس کے پیچھے کسی کوز کو ریموو کر کے یہ ثابت کرنے کی کوشش کریں کہ آگ خود کو عدم سے وجود میں لے کے آئی ہے اور اس نے خود ہی فیصلہ کیا ہے کہ اس نے چیزوں کو جلانا ہے، اور روئی کا بھی یہی معاملہ ہے. لیکن سوال یہ ہے کہ امام غزالی پہ یہ الزامات لگے کیسے؟ اینڈ دا سمپل آنسر از Orientalists. In many cases Ernest Renan، جنہوں نے امام غزالی کے بارے میں بہت کچھ لکھا اور ان کو ایک ولن کے طور پہ پریزنٹ کیا، لیکن یہ تو بہت پرانی ریسرچ ہے. اس کے بعد کے جو ریسرچر ہیں انہوں نے تو اس ریسرچ کو ریفیوٹ کر دیا ہے. مثال کے طور پہ فرینک گریفل نے ریفیوٹ کر دیا ہے. The other thing that fascinated me is that Al-Ghazali thought about sciences in a very, very modern way. And that was certainly even a surprise to me, but it was probably more a surprise to other people who always thought that Al-Ghazali was one of the people who had destroyed the sciences in Islam. I think nothing is further from the truth. In fact, he is someone who supported the sciences, who wanted to find a cosmology that actually leads to, first of all, acknowledging God as the creator of the world, but also in helping scientists to pursue the science. ایسے ہی مائیکل مارمورا اور رچرڈ فرینک، ان لوگوں نے ریفیوٹ کر دیا ہے. اور مزید یہ کہ امام غزالی کی جو سیکنڈ کوزیلٹی کی تھیوری ہے اس کو بھی ڈسکس کرنا اتنا ہی ضروری ہے، وچ از ٹو سے کہ کوزیشن سے مسئلہ نہیں ہے، بلکہ جو کوزیشن ہے یہ ایک ٹرکل ڈاؤن ہے چیف کوزیشن کی وجہ سے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ. مثال کے طور پہ بینجمن ابراموف نے اس پہ بڑا زبردست کام کیا ہے، اور وہ امام غزالی کی 3 شہرۂ آفاق کتابوں کا مطالعہ کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچتے ہیں کہ امام غزالی یہ نہیں کہتے کہ ایک چیز دوسری پہ مؤثر نہیں ہوتی، بلکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اس اثر کے پیچھے جو اصل طاقت ہے وہ خدا کی ذات ہے. دین اس سے آگے بڑھتے ہیں کہ کیا امام غزالی واحد شخصیت ہیں جو کوزیشن پہ اس طرح کی رائے رکھتے ہیں؟ کیا ان کے علاوہ کوئی اور لوگ نہیں ہیں جو کوزیشن پہ اس طرح کی رائے رکھتے ہیں؟ اینڈ دی آنسر از یس. آپ کو بہت سے ویسٹرن تھنکرز مل جائیں گے، لائبنز مثال کے طور پہ، ہیوم مثال کے طور پہ، برٹرن رسل مثال کے طور پہ. یہ سب وہ لوگ ہیں جو کوزیشن کے متعلق ایک نان ٹریڈیشنل رائے رکھتے ہیں. کچھ کے نزدیک کوزیلٹی سرے سے ایگزسٹ نہیں کرتی، اور کچھ کے نزدیک کوزیلٹی اتنا سمپل معاملہ نہیں ہے. بٹ دین یو آلسو ہیو سم ادر ایریاز جہاں پہ کوزیلٹی اسٹرگل کرتی ہے. مثال کے طور پہ سائنس میں ہم جب بھی لفظ انیفیبل استعمال کرتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب کوزیشن اسٹرگل کرے گی، اس لیے کہ جو ایفیکٹ ہم ثابت کرنا چاہ رہے ہیں اس کے پیچھے جو کوزیشن ہے وہ انیفیبل ہے، وچ مینس کہ ہم اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتے. جب ہم اس کو ایکسپلین نہیں کر سکتے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کوزیشن کی اب وہ اہمیت نہیں رہتی کہ وہ کون سا پیچھے کوز ہے جس کا یہ ایفیکٹ ہے. وی کانٹ ایون ایکسپلین دیٹ. ایٹ دا سیم ٹائم اگر ہم بور کی بات کریں کہ کوانٹم میکینکس میں جو انہوں نے نظریات پیش کیے ہیں، وہ جو ٹریڈیشنل کلاسیکل فزکس میں کوزیلٹی کی ایکسپلینیشن ہے وہ اس کو ڈیفائی کرتی ہے. دین وی ہیو کوانٹم انٹینگلمنٹ، کہ سائنس اگر کوزیلٹی پہ چلتی ہے جو عظما صاحبہ نے بات کہی، دین دا پرابلم از کہ سائنس تو خود کو مٹیریل تک، میٹر تک ریڈیوس کرتی ہے، لیکن جو کوانٹم انٹینگلمنٹ ہے اس میں کوئی فزیکل کنیکشن ہم آئیڈینٹیفائی نہیں کر سکتے. لیکن اس کے باوجود جو 2 پارٹیکلز جو کہ آپس میں انٹینگلڈ ہو جاتے ہیں ان میں سے ایک دوسرے کو افیکٹ کرتا ہے، بٹ واٹ کوزز دیٹ افیکٹ وی ڈونٹ نو دیٹ، وچ مینس کہ یہ صرف امام غزالی کا ہی معاملہ نہیں ہے کہ کوزیلٹی پہ وہ اس طرح کی رائے رکھتے ہیں. یہ آپ کو سائنس فلسفی میں بہت زیادہ تعداد میں ایسے مفکرین، سائنسدان، فلاسفرز مل جائیں گے جو کہ ایک غیر روایتی سوچ رکھتے ہیں. بٹ دین دا کوسچن از کہ اگر ان سب سوچوں کے بعد لائبنز، برٹرن رسل، بور، ان سب کی اس طرح کی سوچ کے بعد، اور ہیوم آف کورس، ان سب کی ایسی سوچ کے بعد اگر ویسٹ میں سائنس، فلسفہ ختم نہیں ہوئے تو امام غزالی کی سوچ سے کیسے ختم ہو سکتے ہیں؟ آپ امام غزالی سے ڈس ایگری کر سکتے ہیں، بہت سے لوگ کرتے ہیں، but that is just a local level thing. ان سے ڈس ایگری کریں، دیٹس دیٹ. کیا واقعی ہی ان کی اس سوچ نے مسلم دنیا سے سائنس کو ختم کر دیا؟ اب بڑھتے ہیں اس حصے کی طرف اور پہلے دیکھتے ہیں عظما صاحبہ کے کلپس. کہ دیگر تمام موجزے بھی غزالی کے نزدیک نیچرل پروسیسز ہیں جنہیں ایسے ہی ایکسپلین کیا جا سکتا ہے جیسے ہم چاند گرہن، سورج گرہن یا بارش کو ایکسپلین کرتے ہیں. یہ وہ انٹرپریٹیشن تھی میریکلز کی جس نے آج سے 800 سال پہلے کی اسلامک ورلڈ میں
साइंटिफिक प्रोग्रेस के अमल को मुकम्मल तौर पर रोक दिया था। जहां जहां गजाली के अफकार पहुंचते गए वहां वहां साइंस का खात्मा होता गया। साइंस का खात्मा गजाली के नजरियात को मानने का लाजमी नतीजा था। लेकिन 12th सेंचुरी के आते आते इस्लामी दुनिया में साइंटिफिक एक्टिविटी को ऑलमोस्ट बैन कर दिया गया और ये बैन मजहब के नाम पर लगाया गया। जैसा कि आपने देखा कि उज़मा साहिबा इस चीज़ पे मुसर हैं कि इमाम गज़ाली के बाद मुस्लिम दुनिया में साइंस ख़त्म हो गई। वेल, इस चीज़ को वेरीफाई करने के लिए सिर्फ एक ही चीज़ की जा सकती है और वो ये है कि जो पोस्ट गज़ालियन एरा है, यानी कि वो दौर जो इमाम गज़ाली के बाद का है, उसको एग्जामिन किया जाए कि क्या मुसलमानों में साइंस मौजूद रही या ना रही। अगर मुसलमानों ने वाकई ही कोई काबिल कदर खिदमत अंजाम नहीं दी तो फिर ये दावा बज़ाहिर ठीक लगेगा। लेकिन अगर सूरत हाल इसके बरक्स है तो इसका मतलब यह है कि इस दावे में कोई हकीकत नहीं है। और वो हकीकत क्या है? वो ये है कि इमाम गज़ाली के बाद मुसलमानों में साइंस ख़त्म नहीं हुई, बल्कि उनके वफ़ात के सदियों बाद तक मुसलमान साइंस की दुनिया में काबिल कदर खिदमत देते रहे। एक छोटी सी लिस्ट आपके सामने सबूत के तौर पे पेश है। मिसाल के तौर पे हम स्टार्ट करते हैं इब्न अल नफीस से, जिन्होंने पल्मोनरी सर्कुलेशन में वो काबिल कदर खिदमत सर अंजाम दी जिसने उस ज़माने की मेडिकल साइंस को रेवोल्यूशनाइज़ किया। उसके बाद हमारे पास है नासरुद्दीन अल तूसी, जिन्होंने तूसी कपल डेवलप किया, जो कि एक मैथमेटिकल मॉडल है, डिवाइस है जो कि प्लानिटरी मोशंस को समझने में मदद देती है। इब्न खल्दून, जो कि पहले जय्यद सोशल साइंटिस्ट हैं। अलकाशी हैं, जिन्होंने पाई की कैलकुलेशन में और एल्गोरिदम्स की डेवलपमेंट में काबिल कदर खिदमत सर अंजाम दी। ऐसे ही उलूग बेग हैं, जिन्होंने समरकंद में एक ऑब्जर्वेटरी की बुनियाद रखी जो अपने ज़माने की जदीद तरीन ऑब्जर्वेटरी के तौर पे मानी जाती है। एट द सेम टाइम अलतूसी को हम दोबारा से मेंशन करेंगे इसलिए कि उन्होंने मरगा में उस ज़माने की इवन समरकंद की ऑब्जर्वेटरी से भी ज़्यादा एडवांस ऑब्जर्वेटरी की बुनियाद रखी, जहाँ पूरी दुनिया से लोग आते थे और सितारों, कहकशाओं, आसमान, सेलेस्टियल बॉडीज़, उनका मुतालिया किया करते थे। हाउ अबाउट इब्न माजिद, मिसाल के तौर पे, जिन्होंने मैरी टाइम नेविगेशन की टेक्निक्स को बेहतर करने में बेपनाह खिदमत सर अंजाम दी। ये वो सारे के सारे लोग हैं जो इमाम गज़ाली के बाद पैदा हुए। तो ये कह देना कि इमाम गज़ाली के बाद आके साइंस ख़त्म हो गई, ये सरासर एक गलत इल्ज़ाम है और एक ओरिएंटलिस्ट आइडिया है जिसको हम लोगों ने बग़ैर एग्जामन किए मनोयन तस्लीम कर लिया। अब आगे बढ़ते हैं उज़मा साहिबा के उन एग्जाम्पल्स की तरफ जो उन्होंने अपने वीडियो में क्वाउट की, जिनसे उन्होंने ये साबित करने की कोशिश की कि वाकई ही इमाम गज़ाली के बाद जो साइंसदान हैं उन पर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए। पहले उनका जो मुकदमा है इस हवाले से वो देखते हैं, फिर उनकी एग्जाम्पल्स को फर्दन डीकंस्ट्रक्ट करते हैं। गजाली के ख्यालात सिर्फ किताबों और इल्मी मुबाहिसों तक महदूद नहीं रहे, बहुत वायलेंट तरीके से तशद्दुद के जरिए गजाली के नजरियात को इम्पोज किया गया। सो जब गजाली ने फलसफे और साइंस की मुखालिफत पर मोहर लगा दी तो इसके नताइज बहुत दूर रस साबित हुए। इस्लामी दुनिया में फलसफे और साइंस की तालीम को बैन कर दिया गया। फलसफियों और साइंसदानों पर जमीन तंग कर दी गई। जब किसी पर फलसफा पढ़ने का इल्जाम लगता तो उसके साथ ऐसा ही सलूक होता जैसा कि आजकल पाकिस्तान में तौहीन का इल्जाम लगने पर होता है। ये था उनका मुकदमा। अब चलते हैं उनकी इंडिविजुअल एग्जाम्पल्स की तरफ। जब ये कहा जाता कि फलां शख्स फलसफा पढ़ता है तो अवाम उसको जिंदीक कहते, और अगर उसके मुंह से कोई ऐसी बात निकल जाती कि जिसे अवाम मजहब के खिलाफ समझते तो बादशाह को इत्तला पहुंचने से पहले ही उसको पत्थर मार मार कर मार देते या आग में जला देते। ये हवाला था मकालात शिबली की जिल्द 5 से, और ये बात दुरुस्त है कि उसमें ये लिखा हुआ है। लेकिन जो चीज़ उज़मा साहिबा से सरफ नज़र हो गई वो शायद ये है कि ये इस किताब में या मकालात में ऐसे नहीं लिखा कि ऐसे हुआ करता था, बल्कि शिबली ये कहते हैं कि उस ज़माने में लोग ऐसा कहते थे और उन्होंने एग्जामिनेशन के तौर पे कुछ चीज़ों को इकट्ठा किया, जिनमें से एक पैसेज ये भी है। लेकिन ये चैप्टर स्टार्ट होता है इन अल्फाज में: उंदलस में फ़लसफ़ा का पढ़ना पढ़ाना आम तौर पर नामुमकिन था। अगर ये सही है तो इब्न रुश्द, इब्न तुफ़ैल, इब्न बाजा जैसे हुक्मा का इस मुल्क में पैदा होना असबाब तारीख़ी के ख़िलाफ़ है, इसलिए पहले हम इस अक़दा को हल करना चाहते हैं। और फिर जो उस ज़माने में जो इल्ज़ाम लगाए जाते थे उनको इकट्ठा किया, जैसा मैंने अर्ज़ किया कि ये भी उन पैसेजेस में से एक पैसेज है। लेकिन आगे चल के शिबली बताते हैं कि ये ऐसा नहीं था कि मजमूई तौर पे स्पेन के हालात ऐसे थे, बल्कि वाक़या ये था कि स्पेन के बादशाहों के ज़ाती इल्मी मशागल की वजह से कभी इल्म ऊपर आ जाता और कभी नीचे आ जाता। मिसाल के तौर पे वो हवाला देते हैं हकम का कि जब खलीफा हकम वहाँ पे
आए तो उंदलस को उन्होंने पूरी दुनिया के आलूम से मुनव्वर कर दिया, यहाँ तक कि जो ख़जाना था उस पे ये रकम भारी पड़ने लगी कि जितनी दुनिया से वो इकट्ठा कर रहे थे, साइंस, फ़िलासफ़ी, ये सारे उलूम को इकट्ठा कर रहे थे, उस पे जो एक्सपेंस आ रहा था वो एक्चुअली ख़जाने की इस्तिताअत से बाहर हो रहा था। दैट इज़ हाउ मच ऑफ नॉलेज वाज देयर। ये उस ज़माने की बात की जा रही है जिसके बारे में उज़मा साहिबा ये कह रही हैं कि लोग फ़लसफ़ा पढ़ने की वजह से लोगों को मार दिया करते थे। एंड एट द सेम टाइम उसके बाद जब हशाम का दौर आया तो चूँकि हशाम को इतना ज़्यादा शग़फ नहीं था तालीम से, इल्म से, साइंस से, फ़लसफ़े से, देयरफॉर ये उलूम वहाँ पे यतीम होके रह गए। लेकिन उसके बाद जब मोहद्दीन की हुकूमत वहाँ पे आई तो सिचुएशन बड़ी दिलचस्प पैदा हो गई, और वो ये कि जो पहले वहाँ पे मसलक प्रैक्टिस किया जाता था उसको चेंज कर दिया गया, और उस चेंज के अंदर साइंस और फ़लसफ़ा का बहुत ज़्यादा फ़ायदा हुआ। और ये बात भी शिबली अपने मकालात के इसी जिल्द यानी कि जिल्द पंजम में लिखते हैं। वो लिखते हैं, यहाँ तक कि मोहद्दीन की सल्तनत कायम हुई, ये सल्तनत मोहम्मद बिन तोमरत ने कायम की जो इमाम गज़ाली का शागिर्द था और बड़ा आलिम था। इस वक्त स्पेन का शाही मज़हब फ़िक़्ह में मालिकी और अक़ायद में हम्बली था। मोहद्दीन की सल्तनत जब कायम हुई तो चूँकि बानी सल्तनत अशारी था, सल्तनत का मज़हब भी अशारी करार दिया गया। अशारी मज़हब में इमाम गज़ाली की वजह से माकूलात का किसी कदर रंग आ गया था, इसलिए फ़लसफ़ा के साथ वो तासुब न रहा। इससे ज़्यादा आपको और सबूत क्या चाहिए कि वो जो माकूलात की बात की जा रही है, रैशनैलिटी की, रीज़निंग की, अक़ल की बात की जा रही है, वो वहाँ स्पेन में रीइंस्टेट होती है तो इमाम गज़ाली की वजह से होती है, और उनके अफ़कार की वजह से, या जो उनका अशारी सिस्टम जो था जिसको फॉलो करते थे उसकी वजह से होती है। चलते हैं अगले इल्ज़ाम की तरफ। 1200 AD में दमिश्क का दारुल हदीस अशरफिया हदीस के इल्म का सबसे मोतबर इदारा था। इस इदारे के सरबराह इब्ने सलाह से पूछा गया कि क्या मंतक और फ़लसफ़ा पढ़ना जायज़ है, तो इसके जवाब में इब्ने सलाह ने फतवा दिया कि फ़लसफ़ा हिमाकत की बुनियाद और उलझनों, गलतियों और कुफ्र का बायस है। जो शख्स फ़लसफ़ा पढ़ता है वो मज़हब की खूबसूरती को नहीं देख सकता, और चूंकि मंतक फ़लसफ़े तक पहुंचने का ज़रिया है इसलिए मंतक पढ़ना भी हराम है। तो जिस शख्स के बारे में इत्तला मिले कि वो फ़लसफ़ा पढ़ता है तो या तो उसका सर कलम कर दिया जाए या उसे ज़बरदस्ती इस्लाम कबूल करने पर मजबूर किया जाए, ताकि ज़मीन को ऐसे लोगों और उनके उलूम से पाक रखा जा सके। इस वीडियो में उज़मा साहिबा ने इब्नुल सलाह का हवाला देते हुए कहा कि उन्होंने एक फ़तवा दिया था, और इससे तासुर ये जाता है कि शायद ये उस ज़माने का कोई पैराडाइम था, या शायद ये उस ज़माने को रिप्रेजेंट करते हैं। हालांकि हकीकत ये है कि मरियम शैबानी जो कि कैम्ब्रिज मुस्लिम कॉलेज में रिसर्चर हैं, वो लिखती हैं, द मेजॉरिटी ऑफ शाफी jurists developed a rational legal theory without consternation. Ibn al-Salah was one of the few voices in the 7th century advocating for discourse on legal theory free of impingement of logic and philosophy. यानी कि वो उस ज़माने की कोई गालिब आवाज़ नहीं थे, जो अक्सरियत इवन उनके अपने स्कूल ऑफ थॉट के लोग थे वो उनसे इत्तफाक नहीं करते थे। तो ऐसे हालात में एक माइनॉरिटी ओपिनियन का हवाला देकर ये तासुर कायम करना कि शायद ये उस ज़माने का एक जनरल पैराडाइम था, ये बहुत ही काबिल अफसोस बात है। खैर आगे बढ़ते हैं। 1146 में सलाहुद्दीन अयूबी ने बादशाह बनने के बाद अपनी सल्तनत में गजाली के अकायद ताकत के जोर पर नाफिज किए। सलाहुद्दीन अयूबी ने बज़ौर ताकत उनके अकायद को नाफिज, आई एम नॉट इंटायरली श्योर कि वो क्या कहना चाह रही हैं। इट्स ऑब्वियस कि जब भी कोई हुक्मरान आता है जिस सिस्टम को वो ठीक समझता है वो उसको फोर्स करता है, लेकिन अगर इससे तासुर ये देने की कोशिश की जा रही है कि उसके बाद साइंस रुक गई, उसके लिए सिर्फ ये देखना होगा कि क्या तरक्की की सलाहुद्दीन अयूबी के ज़माने में साइंस ने, तो सारी सिचुएशन क्लियर हो जाएगी। बहुत लंबी चौड़ी तफसील में जाए बगैर सिर्फ अगर आप मेडिकल साइंस की एडवांसमेंट्स देखें जो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के ज़माने में हुई, तो मेरा ख्याल है कि सारी गलत फहमी दूर हो जाएगी और ये इल्ज़ाम गलत साबित हो जाएगा कि इमाम गज़ाली की वजह से साइंस रुक गई थी। आगे बढ़ते हैं। 1160 में अब्बासी खलीफा अल-मुस्तंजद के हुक्म से एक काजी के कुतुब खाने में फ़लसफ़े की जितनी भी किताबें थीं, ख़ासतौर से इब्न सीना और इख्वानुस सफ़ा की किताबें, उन सब किताबों को आग लगा दी। 1192 में तबीब अब्दुस्सलाम पर कुफ्र का इल्ज़ाम लगाया गया और उसकी लाइब्रेरी जला दी गई। ये रनन का हवाला दिया है, इस पर मैं रिस्पॉन्ड नहीं करूँगा इसलिए कि आमतौर पर आप किसी ऐसे एकेडमी की बात को रिपोर्ट करते हैं और आप उस पर बात करते हैं जिसकी क्रिटिक या रिसर्च वैलिड हो, लेकिन जो चीज़ एकेडमिया में रिफ्यूट हो चुकी है उस पर बात करना वक्त का ज़्या होगा। रैनन इज़ नॉट टू बी टेकन एज अ सीरियस फिगर व्हेन इट कम्स टू गज़ाली। मूव ऑन। अशबीलिया के इब्ने हबीब को इसलिए सजाए मौत दी गई कि वो फ़लसफ़ा पढ़ता था। उंदलस में अल-मंसूर ने एक ख़ास डिपार्टमेंट इस गर्ज से कायम किया कि फ़लसफ़े और मंतक की किताबें हर जगह से इकट्ठी की जाएं और जला दी जाएं, और जो लोग फ़लसफ़े की तालीम में मशगूल हों उन्हें सज़ा दी जाए। अल-मंसूर के हुक्म पर मशहूर फ़लसफ़ी इब्न रुशद पर
کرتبہ کی مسجد میں مجمع کے سامنے مقدمہ چلایا گیا جس میں قاضی نے اعلان کیا کہ ابن رشد ملحد اور بے دین ہو گیا ہے۔ ابن رشد کو مسجد کے ایک ستون سے باندھ دیا گیا اور آتے جاتے نمازی اس کے منہ پر تھوکتے رہے۔ اس تذلیل کے بعد ابن رشد کو جلا وطن کر دیا گیا۔ یہ اپنے ویڈیو میں انہوں نے دو مختلف حصوں میں بات کہی، لیکن میں ان کو اکٹھا کر رہا ہوں اس لیے کہ ان دونوں کا تعلق جو ہے وہ بنیادی طور پہ ان مسلمان سائنسدانوں کے حوالے سے ہے جو کہ عظمیٰ صاحبہ کے نزدیک امام غزالی کی وجہ سے جو معتوب ہوئے یا ان کی تعلیمات کی وجہ سے۔ والحقیقت یہ ہے کہ اگین اگرچہ یہ بات لکھی ہوئی ہے مقالات شبلی اس کی 5ویں جلد میں، لیکن شاید اگین عظمیٰ صاحبہ سے یہ بات صرف نظر ہو گئی کہ ان حضرات کو اس وجہ سے سزائیں نہیں ملی تھیں کہ یہ لوگ ریشنلسٹ تھے، بلکہ ابن رشد کو سزا اس وجہ سے ملی تھی کہ وہ قوم عاد کے منکر ہو چکے تھے ان کے وجود کے، اور ایسا انہوں نے پرائیویٹ حیثیت میں نہیں کیا تھا بلکہ اس وقت وہ چیف جسٹس تھے۔ تو لوگوں کے لیے یہ بات بہت مشکل تھی کہ ایک آدمی جو ایک پبلک فگر ہے، ایک پبلک پوزیشن آفس ہولڈر ہے، وہ ایسی باتیں کر رہا ہے جو دین سے مطابقت نہیں رکھتی۔ اب اس زمانے کے جو فلاسفہ تھے ان کی یہ عادت بنتی جا رہی تھی کہ وہ مسلمان بھی تھے لیکن اس کے باوجود جو اسٹیبلشڈ اسکرپچر تھا، جو مسلمانوں کے اسٹیبلش بلیفز تھے، وہ ان کے خلاف جاتے تھے۔ تو بہرحال ایک کچھ نہ کچھ تو اس کے اندر ایک لاوا پک رہا تھا۔ یہ بڑی وجہ بنی کہ لوگوں نے ریولٹ کیا۔ پر ہیئر از دی انٹرسٹنگ تھنگ جو کہ عظمیٰ صاحبہ کے اس حوالے کے اندر ہی مل جاتی ہے لیکن انہوں نے اس کا ذکر نہیں کیا، اور وہ یہ کہ وہ بادشاہ منصور جس کی بات کی جا رہی ہے وہ خود تو بہت بڑا فلسفی تھا، اس کو تو بڑی محبت تھی، لیکن اس نے ایک طریقہ کار بھی ایسا اختیار کیا، ایک ایسے آدمی کو اس نے یہ کام دے دیا کہ جس سے یہ ساری کتابیں بچ جائیں۔ بٹ دا کوسچن از کہ لوگ کیوں اتنے خلاف تھے اور بادشاہ کو یہ فیصلہ کیوں لینا پڑا؟ پر بادشاہ کو یہ فیصلہ اس لیے لینا پڑا کہ بادشاہ کو اس وقت کرسچنز کی طرف سے بہت زیادہ مخالفت تھی، اور ایسے لوگ جو اسلام کے اسٹیبلشڈ عقائد سے مخالفت رکھتے تھے وہ اس کے حق میں نہیں تھے کیونکہ پبلک پرسیپشن ان کے خلاف ہو چکی تھی۔ تو اس نے لوگوں کو اپنے ساتھ کرنے کے لیے پیورلی فار اے پولیٹیکل پرپز، جس کا کوئی سائنس یا اس چیز سے لینا دینا نہیں ہے، پیورلی فار اے پولیٹیکل پرپز اس نے ان سب لوگوں کو ان کی بہت سی کتابیں جلا دیں، انہیں بہت سے لوگوں کو سزائیں دیں۔ حد یہ ہے کہ ابن رشد کو وہاں سے نکال دیا، ابن رشد کے ان چیزوں کی وجہ سے جو وہ قرآن کے خلاف اس نے کہنی شروع کر دی تھیں۔ بٹ دیر از آلسو انٹرسٹنگ تھنگ، وہ یہ ہے کہ ابن رشد کو دوبارہ دربار میں بلا لیا گیا تھا، دوبارہ اس کو یہ رویل فیور مل گیا تھا، وہ دوبارہ سے ایک نارمل زندگی اس نے گزارنا شروع کی تھی۔ ہاں یہ ہے کہ اس کے کچھ عرصے کے بعد وہ مر گیا، یہ اپنی جگہ پہ ایک بات ہے، لیکن اگر واقعی ہی فلسفے سے اتنی نفرت تھی جو کہ امام غزالی کے جو عقائد ہیں ان کی وجہ سے تھی، تو یہ کیسے ہو گیا کہ کچھ ہی عرصے میں ایک آدمی کو نکالا گیا اور اسی آدمی کو واپس بلا بھی لیا گیا؟ اور پھر یہ کیسے ہو گیا کہ وہ آدمی چیف فزیشین بھی تھا، وہ چیف جسٹس بھی تھا، اور جو کمیشن قائم کیا گیا تھا وہاں پہ فلسفے کو عام کرنے کے لیے وہ اس کا حصہ بھی تھا؟ یہ ساری باتیں، ایسا تو نہیں لگتا ہے کہ وہ لوگ فلسفے کے خلاف تھے یا جو بادشاہ ہے وہ فلسفے کے خلاف تھا، صرف یہ تھا کہ فلاسفہ نے اپنی اس پوزیشن کو مس یوز کرتے ہوئے الحاد کو عام کرنا شروع کر دیا تھا ان پبلک کیپیسٹی، یہ پبلک آفس ہولڈر تھے، جس کا ایک ریولٹ آیا، اور ایک چونکہ عیسائیوں کے ساتھ ایک چپکلش چل رہی تھی تو ایک پولیٹیکل موو بادشاہ وقت نے یہ کی کہ ان کو سزائیں دیں، ان کو قتل کرایا اینڈ سو فورتھ، اور بعد میں ابن رشد کو نکالنے کے بعد واپس بھی لے آیا۔ اور وہ کہتے ہیں کہ وہ تاریخ ہے جو ہمیں نہیں بتائی جاتی، یہ بھی وہ تاریخ ہے جو آپ ہمیں نہیں بتاتے۔ خیر آگے بڑھتے ہیں۔ ہمیں یہ تو پڑھایا جاتا ہے کہ ہلاکو خان نے بغداد کی کتابوں کو دجلہ میں پھینکوایا تو ان کتابوں کی سیاہی کی وجہ سے دجلہ کے پانی کا رنگ بدل گیا، لیکن ہمیں یہ نہیں بتایا جاتا کہ جو کتابیں ہلاکو خان نے دریا میں پھینکوائی تھیں وہ زیادہ تر فقہ کی کتابیں تھیں، کیونکہ سائنس اور فلسفے کی کتابوں کو مسلمان پہلے ہی جلا چکے تھے۔ اگر مسلمان سائنس اور فلسفے کی کتابوں کو پہلے ہی جلا چکے تھے تو یہ کیسے ہوا کہ 1258 میں بغداد کا فال ہوتا ہے اور 1259 میں مراغہ میں اس زمانے کی جدید ترین آبزرویٹری بن جاتی ہے؟ کتابیں تو ہم پہلے ہی جلا چکے تھے، یہ کیسے ہو گیا؟ I think we need to be honest with ourselves. یہ ہم نہیں کر سکتے کہ ہم صرف کریٹیک پڑھیں، اور وہ بھی رینن جیسے لوگوں کی کریٹیک پڑھیں جو کہ ایکیڈیمک دنیا میں ریفیوٹ ہو چکے ہیں، اور اس کی بیس پہ ہم ایک سیریس مباحثہ کریٹ کرنے کی کوشش کریں۔ یہ بات تو اب واضح ہو گئی ہے کہ امام غزالی کی وجہ سے ہماری سائنس کو کچھ نہیں ہوا تھا، اور یہ کہ امام غزالی کی ڈیتھ کے صدیوں بعد تک بھی سائنس مسلم دنیا میں فلرش کرتی رہی تھی۔ لیکن یہ بھی تو حقیقت ہے کہ سائنس کا ڈکلائن آیا تو ضرور، وہ کیسے آیا؟ اس کے لیے ایک چھوٹا سا حصہ ابھی ریسنٹلی غزالین یعنی سلطان
راشد صاحب کے ساتھ جو ایک پوڈ کاسٹ ہوئی ہے اس میں ہم نے یہ انالائز کیا ہے، وہ حساب دیکھیے، اور اس پوڈ کاسٹ کا جو لنک ہے وہ بھی آپ کو مل جائے گا، جس میں ہم نے پوری بحث ہم نے تقریباً 2 گھنٹے کی یہی کی ہے کہ جو الغزالی پہ الزامات ہیں یہ سارے کے سارے غلط ہیں۔ آئی ایگری ود سلیبا آن دس کہ جو گراؤنڈ ریالٹیز تھی دنیا کی وہ چینج ہو گئی تھیں ود دی ایج آف ڈسکوری، کہ پرٹیکولرلی جب امریکاز دریافت ہوئے تو اس سے یہ ہوا کہ 3 جو اسلامک گورنمنٹس ہیں، صفوی، مغل اور دی اوٹومنس جو خلافت عثمانیہ تھی، یہ تقریباً اکٹھے اسٹارٹ ہوئے اور تقریباً اکٹھے ختم ہوئے، وچ از اگین از اے ویری ویری انٹرسٹنگ ریڈ کہ کیوں ایسا ہوا کہ تینوں اکٹھے اسٹارٹ ہوئے اکٹھے ختم ہو گئے تقریباً تھوڑے ٹائم سے۔ مغلوں کو میں اسلامک تو نہیں کہوں گا، ایٹ لیسٹ مسلمس تھے وہ، لیکن ریپرزینٹ کر رہے تھے ایک ریلیجن کو نا، اس کانٹیکس میں بات کر رہا ہوں کہ چونکہ اس وقت دنیا کا زیادہ خطہ یہی تھا جو مسلمانوں کے پاس تھا، جو ٹریڈ وغیرہ ہوتی تھی تو وہ زیادہ یہیں سے ہو کے جاتی تھی، جس کا براہ راست بینیفٹ یہ ہوتا تھا کہ مسلمانوں کا ایک اکنامک ہولڈ دنیا پہ تھا، ٹریڈ کا ہولڈ دنیا پہ تھا، جس کی وجہ سے کہ جب آپ ٹریڈ کرتے ہیں تو آئیڈیاز کا ایکسچینج ہوتا ہے، ٹیکنالوجیز کا چینج ہوتا ہے، کہیں کوئی آئیڈیا ایسا ہوتا ہے کہ وہ آ تو جاتا ہے لیکن فلرش نہیں کر سکتے، اس لیے کہ وہاں پہ اکانومی اتنی زیادہ مضبوط نہیں ہوتی، وہ آپ کے پاس آتا ہے، آپ اس کو بلڈ کرتے ہیں، یعنی کہ بہت سی ایک ایسی وہ وجوہات تھیں جو بعد میں یورپ کے حصے میں آئیں۔ ہاؤیور جب یہ نئی لینڈز ڈسکور ہونا شروع ہوئی ہیں، ساؤتھ امریکاز اینڈ دی ریسٹ آف اٹ، وہاں سے ایک نئی ریس اسٹارٹ ہوتی ہے، جیسے انگلینڈ اور اسپین کی لیجنڈری جنگیں ہوئی ہیں کہ وہاں پہ سے سونا اتنا مل رہا ہے اور وہاں پہ جواہرات اتنے مل رہے ہیں، اور وہ سارے کے سارے نان اسلامک ایریاز ہیں، وچ مینس کہ ٹریڈ روٹس یہاں سے ختم ہو کے اس طرف شفٹ ہو گئے، اور وہ جو چھوٹے چھوٹے بادشاہتیں ہوتی تھیں، وہ جو خلافت عثمانیہ سے آ کے شکایت کیا کرتی تھی انگریز مثال کے طور پہ کہ کافر وائکنگز ہماری عورتیں اٹھا کے لے کے جاتے ہیں، ہماری مدد کریں، دس از بیسکلی ہسٹورک لیٹر آپ کو مل جائیں گے، یہ اتنے کمزور ہوا کرتے تھے۔ آل آف سڈن انہوں نے جو پرائیویٹیئرز کا ایک سسٹم سٹارٹ کیا، ان کو بعد میں پھر بڑی بڑی فلیٹس کریٹ کیے، سونا، چاندی، ہیرے، یہ سارے جوہرات انہوں نے ڈھونڈے، دے ڈid a lot of plundering۔ ساؤتھ امریکا کی جو سویلائزیشن تھی، گو انٹو دی ایزٹیک ٹریڈیشنز دنیا میں آپ کو ملتے ہیں، ریڈ آئی مین اٹس فیسینیٹنگ کہ ان کو کس طرح سے لوٹا گیا، لیکن ہوا یہ کہ دولت ادھر شفٹ ہونا شروع ہو گئی، اس دولت کو استعمال کر کے بعد میں افریقہ کو پلنڈر کیا گیا، جو کہ بنی تھی جو ٹریٹی آف برلن ہے، کہ کس طرح سے وہاں پہ یورپین ملک اکٹھے ہو کے افریقہ کو انہوں نے کارو کیا۔ افریقہ کا میپ دیکھیں، سیدھی لائنیں ہیں وہاں پہ نقشوں میں، دنیا میں بارڈرز اس طرح سے نہیں ہوا کرتے، بٹ از لٹرلی کارو دیٹ اپ کہ یہ تمہارے حصے میں، تمہارے 10-12 ملکوں نے اس کو آپس میں بانٹ لیا۔ اس سے یہ ہوا کہ یورپ میں اتنی زیادہ ویلتھ اکٹھی ہونا شروع ہو گئی کہ وہ اب سائنس کر سکتے تھے۔ ایٹ دا سیم ٹائم کپرنیکن آئیڈیا کے بعد ریلیجن کا ہولڈ وہاں پہ کم ہونا سٹارٹ ہو چکا تھا، تو ایک نئی وہاں پہ، ابھی اگرچہ وہ لوگ ریلیجس تھے ایٹ دیٹ ٹائم، لیکن وہ اپنے آپ کو اس طرح سے چرچ سے ایفیلیٹ نہیں کرتے تھے، جس کی پروگریشن بعد میں ہوئی ڈیزم، اور ڈیزم کے بعد ایتھیزم وہاں پہ غالب آ گیا، کہ وہاں کا رائز ہونا شروع ہوا بیکاز آف دس پلنڈرنگ اینڈ پلیجنگ دے سٹارٹڈ، اور مسلمانوں کا ڈکلائن سٹارٹ ہوا اس لیے کہ مسلمان ریاستیں جو تھی وہ آئسولیٹ ہو کے رہ گئی، نہ ان کے ساتھ اس طرح کی ٹریڈ رہی، نہ وہ پیسے رہے، اور یہ فیکٹ یہ 3 حصوں میں تقسیم ہوئے تھے، ایک سینٹرلائزیشن بھی نہیں تھی۔ آخر میں 1-2 چیزیں میں کہنا چاہوں گا عظمیٰ صاحبہ کے حوالے سے، کہ سارے معاملے میں مجھے ان کا جو بیہیویئر ہے وہ بہت متاثر کن لگا، وہ ذاتیات پہ نہیں آئیں کسی سٹیج پہ، انہوں نے کرٹیک کو برداشت بھی کیا، اس کا جواب بھی دیا، یہ ایک بہت علمی رویہ ہے، اور مجھے امید ہے کہ یہ وہ رویہ ہے جو ایکسٹینڈ کرے گا، اور ایک سنتھسس ہم کریٹ کر لیں گے مل جل کے، کیونکہ کوئی بھی کسی کا دشمن تو یہاں پہ نہیں بیٹھا ہے۔ یہ ضرور ہے کہ جس وہ طبقہ جو اس وقت سپورٹ کر رہا ہے عظمیٰ صاحبہ کو، جو کہ موسٹلی پرو سیکولر لوگوں کا ہے، ان میں نے اتنی برداشت نہیں دیکھی، ان میں بلاک کرنا یہ دیکھا ہے، ان میں بدتمیزی کرنا دیکھا ہے، الزام لگانے لوگوں پہ جھوٹے یہ دیکھا ہے، لیکن عظمیٰ صاحبہ از سچ اے فریش بریتھ آف ایئر کہ انہوں نے ایکڈیمک لیول پہ آ کے ڈس ایگری کیا ہے۔ مجھے امید ہے کہ یہ ویڈیو ان تک جائے گی تو اس کا وہ کوئی اگر جواب دینا چاہیں تو وہ ضرور دیں گی، تاکہ ہم سیکھ سکیں، اور اگر اپنی پوزیشنز کو وہ ریویو کرنا چاہیں اس انفارمیشن کی روشنی میں جو ہم نے اس ویڈیو میں شیئر کی ہے، تو یہ بھی ہمارے لیے بہت خوشی کا باعث ہوگا۔ بہت بہت شکریہ آپ کا۔ السلام علیکم۔